अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। चीनी मार्केट खतरा नहीं बल्कि मौका है, डेवोस में चीनी वज़ीर आज़म का खिताब। ईरान और पाकिस्तान करीबी हमसाए हैं, दोनों को तहम्मुल से काम लेना चाहिए, चीनी वज़ारत ख़ारिजा का बयान। और साल 2023 में चीन के जीडीपी में 5.2% का इजाफा। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 17 जनवरी को चीनी सदर शी जिनपिंग ने फेलिक्स शेसिकेदी को डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के सदर की हैसियत से दोबारा मुंतखब होने पर मुबारकबाद का पैगाम भेजा। अपने पैगाम में शी जिनपिंग ने कहा कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो चीन का रिवायती दोस्त मुल्क और जामे स्ट्रेटेजिक ताउन का शराकतदार है। हालिया बरसों में दो तरफ़ा ताल्लुकात में तेज़ी से तरक्की हुई है, अमली ताउन के मस्बत नताइज बरामद हुए हैं और रिवायती दोस्ती गहरी हुई है। उन्होंने कहा कि वो बाहमी सियासी एतमाद को गहरा करने, दोनों ममालिक के दरमियान जामे स्ट्रेटेजिक ताउन की शराकतदारी के मयार को बुलंद करने और चीन कॉन्गो ताउन की नई और वसी तर तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए सदर शेसिकेदी के साथ काम करने के ख़्वाहां हैं। चीन के वज़ीर आज़म ली चांग ने 16 जनवरी को गैब्रियल अटल को फ्रांस के वज़ीर आज़म के तौर पर उनकी तकर्रुरी पर तहनीती पैगाम भेजा। ली चांग ने कहा कि चीन और फ्रांस दोनों अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के मुस्तकिल रुकन और ख़ुदमुख्तारी की रिवायत के हामिल बड़े ममालिक हैं। हालिया बरसों में दोनों सरबराहान मुमलिकत की स्ट्रेटेजिक रहनुमाई में चीन और फ्रांस के ताल्लुकात ने मुसलसल पेशरफ्त की है, जिससे अफरा तफरी की शिकार दुनिया में काबिल कदर इस्तेहकाम पैदा हुआ है। 16 जनवरी को चीनी वज़ीर आज़म ली चांग ने डेवोस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस सेंटर में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2024 के सालाना इजलास से खुसूसी खिताब करते हुए इस बात पर जोर दिया कि चीन एक ऐसा मुल्क है जो अपने वादों की पासदारी करता है और चीनी मार्केट का इंतखाब खतरे की बजाय एक मौका है। ली चांग ने एतमाद की बहाली, ताउन को मजबूत करने और आलमी इक्तिसादी बहाली को फ़रोग़ देने के लिए 5 नुकाती तजावीज़ पेश की, जिनमें मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी कोऑर्डिनेशन को मजबूत बनाना, बैनुल-अक़वामी सनतों में तक़सीम और ताउन को मजबूत बनाना, बैनुल-अक़वामी साइंसी और तकनीकी तबादलों और ताउन को मजबूत बनाना, सब्ज़ तरक्याती ताउन और शिमाल जनूब और जनूब जनूब ताउन को मजबूत बनाना शामिल हैं। ली चांग ने कहा कि चीन एक ऐसा मुल्क है जो अपने वादों की पासदारी करता है। ये हालिया बरसों में आलमी तरक्की का एक अहम इंजन बन रहा है। आला मयार की तरक्की के साथ चीनी तर्ज की जदीदियत को वसी पैमाने पर फ़रोग़ दे रहा है और इसका तवील मुद्दती माशी बेहतरी का मजमूई रुझान तब्दील नहीं होगा। उन्होंने कहा कि चीन के पास एक सुपर मार्केट है जो आलमी तिजारत और सरमायाकारी की तरक्की के लिए एक वसी तर मौका फराहम करेगी और चीन की खुलेपन की पॉलिसी मज़ीद वसी होगी। ली चांग ने कहा कि चीन दुनिया भर के कारोबारी इदारों को चीन में सरमायाकारी के लिए खुशामदीद कहता है और उसकी कोशिश है कि मार्केट और कानून पर मबनी एक बेहतरीन बैनुल-अक़वामी कारोबारी माहौल पैदा करने का अमल जारी रखा जाए। 16 जनवरी को सीपीसी की मरकज़ी कमेटी के पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन और चीन के वज़ीर ख़ारिजा वांग यी त्यूनिस से टोगो के दौरे पर पहुंचे। हवाई अड्डे पर टोगो के वज़ीर ख़ारिजा ने चीनी वज़ीर ख़ारिजा वांग यी का इस्तकबाल किया। उन्होंने कहा कि टोगो एक चीन के उसूल पर सख्ती से कारबंद है और ताइवान के मामले पर चीनी हुकूमत के मौक़िफ़ की हिमायत करता है। टोगो की हुकूमत ने एक खुसूसी एलामिया जारी किया है जिसमें इस बात पर जोर दिया गया है कि दुनिया में सिर्फ एक चीन है और अवामी जमहूरियत चीन की हुकूमत पूरे चीन की नुमाइंदगी करने वाली वाहिद कानूनी हुकूमत है। टोगो के वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि ताइवान चीन का अटूट हिस्सा है और ताइवान के मामलात चीन के दाखिली मामलात हैं। टोगो चीन की खुदमुख्तारी और इलाक़ाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चीन की कोशिशों की मुकम्मल हिमायत करता है। इस मौके पर वांग यी ने कहा कि सच्चे दोस्त अहम वक्त में एक दूसरे की मदद करते हैं। उन्होंने चीन के मुनसिफ़ाना मौक़िफ़ की हिमायत पर टोगो का शुक्रिया अदा किया। चीनी वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि चीन टोगो की खुदमुख्तारी, सलामती और तरक्याती मफादात के तहफ़्फ़ुज़ में इसकी भरपूर हिमायत जारी रखेगा और दाखिली मामलात में मुश्तरका तौर पर अदम मुदाखलत का दिफा करेगा जो बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात का बुनियादी उसूल है। 16 जनवरी को जमहूरिया नारो की पार्लियामेंट ने अवामी जमहूरिया चीन के साथ जामे सिफारती ताल्लुकात बहाल करने का फ़ैसला करते हुए इसके हक़ में करारदाद मंजूर की है।
قرارداد میں کہا گیا ہے کہ جمہوریہ ناورو کی پارلیمنٹ کی اولین ترجیح ناورو کے قومی مفادات کا تحفظ ہے۔ جمہوریہ ناورو تمام ممالک کے ساتھ پرامن بقائے باہمی اور تنازعات کے پرامن حل کے اصول پر مضبوطی سے عمل پیرا ہے۔ جمہوریہ ناورو کے آئین کے مطابق ناورو حکومت نے 15 جنوری کو اعلان کیا تھا کہ وہ تائیوان کے ساتھ نام نہاد سفارتی تعلقات منقطع کرتے ہوئے عوامی جمہوریہ چین کے ساتھ سفارتی تعلقات بحال کرنے کے لیے تیار ہے۔ ناورو کی حکومت ون چائنا کے اصول کو تسلیم کرتی ہے اور اقوام متحدہ کی قرارداد نمبر 2758 کے مطابق تسلیم کرتی ہے کہ عوامی جمہوریہ چین کی حکومت واحد قانونی حکومت ہے جو پورے چین کی نمائندگی کرتی ہے اور تائیوان چین کی سرزمین کا ایک ناقابل تنسیق حصہ ہے۔ 17 جنوری کو چین کی اسٹیٹ کونسل کے دفتر امور تائیوان کے ترجمان چن بینخوا نے ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ جنرل سیکریٹری شی جن پنگ نے اپنے سال نو کے پیغام میں اس بات پر زور دیا ہے کہ مادر وطن کا اتحاد ایک تاریخی ضرورت ہے۔ آبنائے کے دونوں اطراف کے ہم وطنوں کو ایک دوسرے سے ہاتھ ملانا چاہیے اور قومی احیا کی عظمت میں شریک ہونا چاہیے۔ جنرل سیکریٹری شی جن پنگ کی تقریر میں مادر وطن کے ناگزیر اتحاد کے تاریخی رجحان کی نشاندہی کی گئی اور آبنائے کے دونوں اطراف کے ہم وطنوں کے لیے پرجوش تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ تائیوان چین کا اٹوٹ حصہ ہے۔ مادر وطن کے دوبارہ اتحاد سے ہی ہم تائیوان کی علیحدگی پسندی کے پوشیدہ خطرے کو جڑ سے ختم کر سکتے ہیں اور قومی اقتدار اعلیٰ، سلامتی اور ترقیاتی مفادات کا تحفظ کر سکتے ہیں۔ اس سے آبنائے تائیوان کے دونوں کناروں کے درمیان طویل مدتی سیاسی محاذ آرائی کی خصوصی حالت کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ اس سے آبنائے تائیوان میں مستقل امن قائم ہو سکتا ہے اور چینی قوم کے لیے ایک خوشحال اور بہتر مستقبل تشکیل دیا جا سکتا ہے۔ 17 جنوری کو منعقدہ پریس کانفرنس میں چین کی وزارت خارجہ کی ترجمان ماؤ ننگ نے کہا کہ چین نے ہمیشہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے مقاصد اور اصولوں پر مبنی بین الاقوامی تعلقات اور بین الاقوامی قوانین کے بنیادی اصولوں کے مطابق مختلف ممالک کے تعلقات کو سنبھالنے کی وکالت کی ہے اور تمام ممالک کے اقتدار اعلیٰ، آزادی اور علاقائی سالمیت کا احترام اور تحفظ کیا ہے۔ ایران اور پاکستان قریبی ہمسائے ہیں اور دونوں ہی بڑی اسلامی طاقتیں ہیں۔ ہم دونوں ممالک پر زور دیتے ہیں کہ وہ تحمل کا مظاہرہ کریں، کشیدگی بڑھانے والے اقدامات سے گریز کریں اور مشترکہ طور پر خطے میں امن و استحکام برقرار رکھیں۔ 17 جنوری کو ریاستی کونسل کے انفارمیشن آفس نے 2023 میں قومی معیشت کی ترقی کے بارے میں ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا۔ ابتدائی اعداد و شمار کے مطابق 2023 میں ملک کا جی ڈی پی 126 ٹریلین یوان رہا، جو مستقل قیمتوں پر گزشتہ سال کے مقابلے میں 5.2% زیادہ ہے۔ 2023 میں ملک کی اناج کی مجموعی پیداوار 695.41 ملین ٹن رہی، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں 8.88 ملین ٹن کے اضافے کے ساتھ 1.3% زیادہ ہے۔ 2023 کے لیے کنزیومر پرائس انڈیکس میں پچھلے سال کے مقابلے میں 0.2% کا اضافہ ہوا ہے۔ 16 جنوری کو چائنا میڈیا گروپ کی طرف سے تیار کردہ چین کے نئے ڈریگن ایئر کے اسپرنگ فیسٹیول ایوننگ گالا کا اینیمیٹڈ پوسٹر ورلڈ اکنامک فورم 2024 کے سالانہ اجلاس میں جاری کیا گیا اور چینی لوگوں کے اس شاندار ثقافتی اور روایتی سالانہ تہوار کو چینی اور غیر ملکی شرکاء سمیت دنیا بھر میں دکھایا گیا۔ اس موقع پر اجلاس میں موجود مہمانوں نے چینی سال نو کے لیے اپنی دعاؤں اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اس تقریب میں تقریباً 1000 چینی اور غیر ملکی سیاستدانوں، ورلڈ اکنامک فورم کے عہدیداران، معروف چینی اور غیر ملکی کاروباری شخصیات اور نمائندگان نے شرکت کی۔ 16 جنوری کو اسرائیلی فوج نے ایک مرتبہ پھر غزہ میں فوجی کارروائیوں میں بڑے پیمانے پر اضافہ کیا۔ اسی روز اسرائیلی فضائیہ نے جنوبی غزہ کے شہر خان یونس کو فضائی حملوں کا نشانہ بنایا اور اسرائیلی بری افواج نے بھی شمالی غزہ میں اپنی کارروائیاں دوبارہ شروع کیں۔ اس سے قبل اسرائیل نے غزہ کی پٹی سے اپنی بری افواج کے ایک حصے کے انخلاء کا اعلان کیا تھا۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ شمالی غزہ میں جھڑپوں میں حماس کے درجنوں مسلح افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ 16 تاریخ کو ہی حماس کی جانب سے جنوبی اسرائیل کو غزہ کی پٹی سے ایک بڑے راکٹ حملے کا نشانہ بنایا گیا۔ حماس کے ماتحت قاسم بریگیڈ نے 16 جنوری کو اعلان کیا کہ غزہ شہر کے علاقے شیخ رادوان میں اس یونٹ نے اسرائیلی فوج کے ٹرک پر حملہ کیا جس میں فوجی اہلکار سوار تھے۔ فلسطین کے روزنامہ القدس کے مطابق اسرائیل نے مسلسل 5 روز سے غزہ کی پٹی میں تمام مواصلاتی روابط منقطع کر رکھے ہیں، جو فلسطین اسرائیل تنازع کے نئے دور کے آغاز کے بعد سب سے طویل تعطل ہے۔ سامعین، اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔